चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि नावल के आइंदा नोटिफिकेशन भी आपको मिलते रहे। दामे मोहब्बत। काशिफ ने गाड़ी पार्किंग से निकाली और बाहर आया तो हिना वहाँ पे नहीं थी। वो थोड़ा आगे तक गया, फिर वापस आया। फिर सोचा शायद वो दोबारा हॉल के अंदर ना चली गई हो। हॉल के अंदर आया लेकिन वहाँ पे भी वो नहीं थी। काशिफ परेशान हो गया। इसने हिना का नंबर डायल किया। बेल जाती रही लेकिन इसने अटेंड ना किया। कई बार फ़ोन किया लेकिन हिना ने ना सुना। बाहर आके वो पैदल ही पार्किंग की तरफ चल पड़ा। अंदर जाके देखा कि शायद वो अंदर गई हो, लेकिन तलाश बेसूद रही। बाहर आके इसे ख्याल आया कि गार्ड से ही पूछ ले, यहाँ आपने किसी लड़की को तो नहीं देखा? वो गार्ड से मुखातिब था। जी साहब, पहले एक लड़की आई थी, इसके थोड़ी देर बाद दूसरी लड़की भी आई थी और फिर दूसरी लड़की भागती हुई बाहर आई, परेशान लग रही थी। मैंने इसे रोकने की भी कोशिश की लेकिन वो रुकी नहीं। क्यों साहब, क्या हुआ? गार्ड सवालिया नज़रों से इसे देख रहा था। कुछ नहीं, वो उलझ गया। इसे अंदाज़ा हो चुका था कि क्या हुआ है। हिना एक बार फिर इसे रोक चुकी थी। रात के 11 बज चुके थे लेकिन हिना घर नहीं लौटी थी। मिस्टर रंधावा परेशान थे। 9 बजे वो घर लौटे थे लेकिन हिना घर पे नहीं थी। आज इसने उन्हें फ़ोन भी नहीं किया था, वरना रोज़ाना दिन में कम से कम एक बार तो फ़ोन कर दिया करती थी। उन्होंने हिना को कई बार फ़ोन किया लेकिन इसका नंबर बंद जा रहा था। डायरी से देख के इसकी सारी फ्रेंड्स और क्लास फेलोज को फ़ोन कर चुके थे लेकिन किसी को कुछ पता नहीं था। सालगिरह की पार्टी के बाद सभी अपने अपने घरों को चले गए थे। आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ था कि हिना रात के 9 बजे के बाद घर से बाहर रही हो। शाम को भी कभी जाना होता तो बता के और ड्राइवर या इनको साथ लेके जाती थी। हिना जा रहे तो मुझे बता देना, मेड को हदायत दे के वो गाड़ी में बैठे। इनका रुख पुलिस स्टेशन की तरफ था। ऐसा आज तक कभी नहीं हुआ था। 100 तरह के खदशात दिल दहला रहे थे। हिना में ही इनकी जान थी। दिल बैठा जा रहा था। ड्राइविंग करना मुश्किल हो रहा था। उल्टे सीधे ख्यालात आ रहे थे। आंखों में आने वाली नमी रास्ता धुंधला कर रही थी। परेशानी में उन्हें पता भी न चला। ट्रैफिक सिग्नल बंद था। वो सुर्ख लाइट की परवाह किए बगैर सिग्नल तोड़ के आगे बढ़ते चले गए। ड्यूटी पे खड़े वार्डन ने गाड़ी को सिग्नल तोड़ते देखा तो मोटरसाइकिलों को किक मारी। ट्रैफिक पुलिस के होटल की आवाज़ इनके पीछे आ रही थी। वार्डन इनका पीछा कर रहा था। उन्होंने गाड़ी की रफ्तार और तेज़ कर दी। वार्डन पीछे पीछे आ रहा था लेकिन उन्हें किसी चीज़ की परवाह नहीं थी। जल्द अज जल्द उन्हें पुलिस स्टेशन पहुंचना था। फ़ोन भी देख रहे थे कि शायद हिना घर आ गई हो, लेकिन फ़ोन पे कोई कॉल नहीं आई थी। पुलिस स्टेशन के सामने गाड़ी रोकी तो वार्डन भी आन पहुंचा। देखने में तो आप डिसेंट लगते हैं, लेकिन कानून की खिलाफ वर्जी करते आपको ये एहसास नहीं हुआ कि अगर आप जैसे सुलझे हुए इंसान ही ऐसी हरकत करेंगे तो दूसरों से हम क्या तवक्को रख सकते हैं? एक तो आपने सिग्नल तोड़ा और इस पे गाड़ी भी नहीं रोकी। वार्डन गुस्से में था। इतनी दूर से इनका ताक़ब करता आया था। मिस्टर रंधावा ने डैशबोर्ड से रजिस्ट्रेशन बुक निकाली और वार्डन के हाथ में थमा दी। ऑफिसर, मेरी बच्ची, मेरी बेटी, अब चालान कर दें। इनसे मज़ीद कुछ ना बोला गया। वो वार्डन को हैरान छोड़ के पुलिस स्टेशन के अंदर दाखिल हो गए। एसएचओ मौजूद नहीं था। मुहर्रर को उन्हें रिपोर्ट लिखने को कहा। कितनी देर हुई आपकी बेटी को गुम हुए? मुहर्रर इनसे पूछ रहा था। वो सुबह 9 बजे यूनिवर्सिटी गई थी और अब तक नहीं लौटी। वो शिकस्ता लहजे में बोले, अभी तो 24 घंटे नहीं हुए। 24 घंटे पूरे होने पे ही हम रिपोर्ट लिख सकते हैं। शायद वो अपनी किसी रिश्तेदार के यहाँ गई होगी या किसी फ्रेंड के साथ। मैंने सब जगह पता किया है, वो कहीं नहीं है। बस आप रिपोर्ट लिखिए। मिस्टर रंधावा का लहजा हतमी था। सॉरी सर, लेकिन 24 घंटे से पहले। क्या 24 घंटे की रट लगा रखी है? 24 घंटे क्या हाथ पे हाथ रखे इंतज़ार करते रहेंगे आप? 24 घंटे तक अगर खुदा न खास्ता इसके साथ कुछ गलत हो गया तो कौन जिम्मेदार होगा? अगर मेरी बेटी को कुछ भी हुआ तो मैं आप सबको देख लूँगा। वो गुस्से से चिल्लाए। इतने में एसएचओ अंदर दाखिल हुआ। क्या हो रहा है यहाँ? सर, इनकी बेटी खो गई है, मुहर्रर मुअद्दब लहजे में बोला। अभी 24 घंटे पूरे नहीं हुए, मैं यही इनको बता रहा था। रिपोर्ट लिखो इनकी और इनको मेरे कमरे में भेज दो, एसएचओ ने इसकी बात काटते हुए कहा। अब की बार मुहर्रर ने बड़ी शराफत के साथ रिपोर्ट लिख ली और इनको एसएचओ के कमरे में भेज दिया। एसएचओ अच्छा इंसान था। इसने पूरी तवज्जो के साथ इनकी बात सुनी। देखिए सर, पुलिस को लोग बुरा कहते हैं लेकिन हम भी इंसान हैं। अक्सर लोग फ़ौरन घबरा जाते हैं और रिपोर्ट लिखवाने आ जाते हैं।
ہم تلاش کرتے رہتے ہیں اور ان کا گمشدہ فرد گھر واپس بھی آ جائے تو ہمیں اطلاع تک نہیں کرتے. ہمارا وقت ضائع ہوتا ہے. وہی وقت ہم کسی اور کیس کو دے سکتے ہیں. آج کل کے نوجوان لڑکے لڑکیوں میں پسند کا چکر ہوتا ہے. کیا آپ کی بیٹی کسی کو پسند کرتی ہے؟ ایک لمحے کے لیے چپ ہو گئے، پھر بولے، جی ہاں، کاشف نام کا ایک لڑکا ہے، لیکن وہ بھی کوئی ایشو نہیں ہے. نہ تو میں کوئی روایتی باپ ہوں اور نہ ہی ایسی لڑکی ہے کہ وہ گھر چھوڑ دے، وہ بھی بنا کسی وجہ کے. آپ کی اپنی بیٹی سے کوئی لڑائی وغیرہ تو نہیں ہوئی؟ کسی بات پہ اختلاف یا آپ سے کسی بات پہ ناراض تو نہیں تھی؟ جی نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. ایسی کبھی نوبت ہی نہیں آئی کہ میں اسے ناراض ہونے دوں. آپ بس اسے ڈھونڈیں، ضرور وہ کسی مصیبت میں ہوگی. میں اس کے بنا نہیں رہ سکتا. وہ آپ دیدہ ہو گئے. آپ حوصلہ رکھیں، ہم اپنی پوری کوشش کریں گے. آپ ہنا کے تمام فرینڈس کا نمبر ہمیں دے دیں اور اس لڑکے کا بھی جسے وہ پسند کرتی تھی. وہ پولیس اسٹیشن سے باہر آ گئے. موسم بدل رہا تھا. اپریل کی رات اپنی مسافتوں کی منزل طے کر رہی تھی. جلدی میں گاڑی کو لاک بھی نہیں کیا تھا. کیا حیثیت تھی ان چیزوں کے رشتوں کے آگے. دروازہ کھول کے بیٹھنے لگے تو ڈرائیونگ سیٹ پہ ان کی گاڑی کی رجسٹریشن بک پڑی تھی اور کوئی چالان نہ تھا. وارڈن بھی اقبال کی مجبوری سمجھ گیا تھا. رجسٹریشن بک واپس ڈیش بورڈ میں رکھ کے انہوں نے فون دیکھا. اس پہ گھر سے کوئی کال نہیں آئی تھی اور نہ ہی ہنا کے نمبر سے. ایک بار پھر انہوں نے ہنا کا نمبر ڈائل کیا. نمبر بند تھا. انہوں نے اسٹیئرنگ سے سر ٹکا لیا. گاڑی چلانے کی مزید ہمت اب ان میں نہیں تھی. انسان جتنا بھی مضبوط ہو، یہ اولاد انسان کے وجود میں دراڑیں ڈال دیتی ہے. آنسو بھی ضبط کی فصیلیں توڑنے کو بےتاب تھے. ان کا کانپتا وجود بتا رہا تھا کہ وہ رو رہے ہیں. چاند بھی اداس تھا. اولاد کو جان سے بڑھ کے پیار کرنے والے باپ کی بے بسی کا تماشا دیکھ رہا تھا. رات اپنے پر پھیلائے ہوئے تھے، لیکن کاشف کی آنکھوں سے نیند کوسوں دور تھی. آتی بھی تو کیسے؟ جو کچھ بھی ہوا تھا پریشان کن تھا. ہنا کا سامنا کیسے کرے گا وہ؟ حالات اتنی تیزی سے بدلتے چلے گئے کہ وہ کچھ بھی کر نہ سکا. گزرتے ہوئے وقت میں بارہ ایسے موقع آئے جو بے حد کٹھن تھے. اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ یوں اسے بار بار کٹہرے میں لا کھڑا کیا جائے گا اور اسے اپنی صفائی دینی پڑے گی. وہ بس اپنی ضمیر کی آواز سنتا تھا. ضمیر مطمئن ہوتا تو اسے کسی کی کوئی پرواہ نہ ہوتی کہ کوئی اس کے بارے میں کیا سوچتا ہے. نہ کبھی وہ کسی کو صفائی پیش کیا کرتا تھا. اسے وہ دن یاد آیا جب پہلی بار وہ تارم سے ملا تھا. کلاس سے نکل کے لیب کی طرف جا رہا تھا کہ اس کی نظر گراؤنڈ کی طرف اٹھ گئی. اس دن والی بارش یاد آ گئی. بات سنیے گا پلیز، کوئی اس سے مخاطب تھا. اس نے مڑ کے دیکھا. جی مجھے ایڈمیشن کے لیے معلومات درکار ہے، لیکن میں یہاں کسی کو جانتی نہیں. آپ قدر معقول انسان لگے تو سوچا آپ سے ہی پوچھ لوں. جی پوچھیے. کاشف نے بغور جائزہ کیا. دراز کا گورا رنگ، جدید تراش خراش والے کپڑے، کوئی بھی اسے نظر انداز نہیں کر سکتا تھا. آئیے میں آپ کو انفارمیشن سیل تک لے جاتا ہوں، وہاں سے آپ کو معلومات مل جائیں گی. وہ اس کے ساتھ چل پڑی. انفارمیشن سیل پہ وحید کی ڈیوٹی لگی ہوئی تھی. کافی رش تھا. اس نے وحید کو اشارہ کیا. وہ باہر آ گیا. ان میڈم کو کچھ انفارمیشن چاہیے، وہ ان کو دے دینا. جی سر میں دے دوں گا، وحید مؤدب لہجے میں بولا. وہ وہاں سے واپس آ گیا. کلاسز اٹینڈ کرنے کے بعد یونیورسٹی سے واپس آتے ہوئے گیٹ کے پاس وہی لڑکی کھڑی تھی. کاشف کو دیکھ کے اس نے ہاتھ سے اشارہ کیا. کاشف نے گاڑی روک لی. گاڑی خراب ہو گئی ہے، اگر آپ لفٹ دے سکیں تو. جی آ جائیں. کاشف نے دروازہ کھول دیا. وہ فرنٹ سیٹ پہ بیٹھ گئی. کہاں جانا ہے آپ کو؟ بتا دوں گی، لیکن پہلے مجھے اپنا نام بتائیے. پہلے بھی مجھے آفس میں چھوڑ کے بھاگ گئے تھے. میرا نام کاشف ہے. اچھا نام ہے. اور میرا نام تارم ہے. نائس ٹو میٹ یو. اس نے ہاتھ کاشف کی طرف بڑھایا. کاشف نے قدرے ہچکچاہٹ کے بعد ہاتھ ملایا تو جسم میں سنسناہٹ پیدا ہوئی، لیکن اسے برا لگا. پہلے کی بات اور تھی، لیکن اب وہ کسی کے ساتھ منسلک تھا، کسی کو چاہتا تھا. تھوڑا آگے چڑھے تھے کہ وہ بول پڑی. بس یہاں پہ روک دیں. بس اتنے سے فاصلے کے لیے لفٹ لی تھی. اسے حیرت ہوئی. تارم گاڑی سے اتری. آپ بھی آ جائیں نا. کیوں؟ کیا بات ہے؟ بات ہے نا، بس باہر آ جائیں. مجبوراً کاشف کو باہر نکلنا ہی پڑا. سڑک کے کنارے کھڑی گول گپوں کی ریڑھی پہ جا کے اس نے گول گپوں کا آرڈر دے دیا. کاشف کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے. میں چلتا ہوں. آخر کار وہ بول ہی پڑا. جانا کیوں ہے آپ کو؟ گول گپے کھلانے کے لیے تو روکا ہے. کھا کے دیکھیں، بہت مزیدار ہیں. کاشف کو ہنسی آ گئی. یہ کیا بچپنا ہے؟ جو بھی ہے، بس آپ کو کھانا ہی پڑے گا. وہ بھی کھلکھلا کے ہنس پڑی. نہ چاہتے ہوئے بھی کاشف انکار نہ کر سکا. اسے خبر ہی نہ تھی کہ یہ گول گپے اتنے مہنگے پڑیں گے. مسٹر رندھاوا اسے پیٹ رہے تھے. اس کی نظروں کے سامنے صرف ہنا تھی.
हिना के चेहरे पे दुख देख के दिल फटा जा रहा था। क्या कहे क्या करे कुछ समझ में नहीं आ रहा था। इसकी वजह से हिना दुख में थी। एहसास जुर्म इसे सताने लगा। इतनी मुरवत ना दिखाता, यही सजा थी इसकी। वो चुपचाप मार खाए जा रहा था। हिना जमीन पे गिरी तो वो इसकी तरफ भागा। मिस्टर रंधावा ने इसे पास भी ना आने दिया। हिना को गाड़ी में डाल के ले जाने लगे तो काशिफ भी गाड़ी के पीछे भाग पड़ा। इसे यही तक ख्याल ना आया कि वो अपनी गाड़ी में भी इनके पीछे जा सकता है। तारम भी इसे देख रही थी लेकिन इसे किसी की परवाह नहीं थी। गाड़ी की स्पीड तेज थी। वो आगे निकल गई लेकिन वो भाग रहा था। इसे अंदाज़ा था कि नज़दीकी हॉस्पिटल ही गए होंगे। कुछ देर में वो हॉस्पिटल पहुंच गया। रिसेप्शन पे इसने हिना का पूछा तो इसे बताया गया कि डॉक्टर्स चेकअप कर रहे हैं, इंतज़ार करना पड़ेगा। वो वेटिंग रूम में बैठ गया। मिस्टर रंधावा वहाँ से गुजरे तो वो इनके सामने आ गया। हिना आप कैसी हैं अंकल, ठीक तो है ना? मिस्टर रंधावा को गुस्सा आ गया। तुम्हें इससे क्या, जाओ यहाँ से वरना मैं तुम्हें मार डालूंगा। उन्होंने इसे ज़ोर से धक्का दिया। काशिफ तवाज़ुन कायम न रख सका और किसी शख्स से जा टकराया। काशिफ तुम यहाँ? वो इस हॉस्पिटल के एमएस थे। काशिफ के पापा के मिलने वालों में से थे। काशिफ ने होठों पे उंगली रख के इनको चुप रहने का इशारा किया। वो चुप हो गए। मिस्टर रंधावा गुस्से में बोले जा रहे थे। काशिफ चुपचाप वहाँ से वापस चल पड़ा। हॉस्पिटल से बाहर आके इसने एमएस को फ़ोन करके हिना का पूछा तो उन्होंने बताया कि हिना अब ठीक है। तो इसे कदरे सुकून मिला। इसके लिए मुश्किल तरीन लम्हा था कि कैसे हिना को यकीन दिलाए कि वो सिर्फ इसी का है। वो बहुत गुस्से में होगी।